बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं ख्वार अब्बास। आज बिनिश सलीम के प्रोग्राम में बहुत ही मज़ा आया है। आप ये वीडियो देखेंगे तो आपको भी बहुत मज़ा आएगा। निहाल भाई, आपने मुझे शौकत यूसुफजई तो नहीं समझ लिया, बिनिश सलीम ने कहा। आइए पहले इनकी गुफ्तगू सुनते हैं और फिर इस पर बात करते हैं। भाई, मैंने तो आपसे कोई ऐसी चीज पूछी नहीं जो नॉन इशू है। लो, आप मुझे मुझे एक मिनट, आपके लिए बिजली महंगी होना शायद एक इशू ना हो सर, मेरे लिए होगा। निहाल भाई, आपने कहीं मुझे शौकत यूसुफजई तो नहीं समझ लिया? मैं बिनिश सलीम हूँ सर, जो मैं आपसे सवाल पूछ रही हूँ। आप मेरे पे क्यों गुस्से हो रहे हैं? मैंने कौन सी नाजायज चीज आपसे पूछ ली? IMF से मुआहदे आप कर रहे हैं, हर चीज महंगी आप करे जा रहे हैं। अगर सरकारी अफसरान के ऊपर हमला करने का गंडापुर साहब कह रहे हैं, मैंने आपसे पूछ लिया, आपने कहा कोई इशू नहीं है सर। मेरे लिए तो वो इशू होगा, आपके लिए नहीं है। मैंने अगर आपसे ये पूछ लिया सर कि भाई जो 9 मई, मतलब मैं तो शौक में हूँ सर, हमें तो हर कोई यही बताता है कि एक पाकिस्तान है 9 मई से पहले का, एक पाकिस्तान है 9 मई के बाद का। अगर 9 मई के ऊपर करने वालों के ऊपर दहशतगर्दी के मुकदमात और उनके ऊपर वो एक्ट ही नहीं लग रहे, तो इसका मतलब है ये तो एक नॉर्मल लॉ एंड ऑर्डर का मसला है ना। तो सारी प्रैक्टिस खत्म हो गई। फिर क्यों PTI को ताना देंगे हम? फिर आप क्यों देंगे ताना शौकत यूसुफजई साहब को कि जी आपने 9 मई की है? आपके लिए ये इशू ही नहीं है, आप मेरे पे गुस्से हो रहे हैं। निहाल भाई, आपको पता है ना कि मैं प्लांटेड शोज नहीं करती हूँ, और मैं जो है डिसाइड करके भी शोज नहीं करती हूँ। ये आपकी ख्वाहिश पर तो मैं नहीं करूंगी शो, मैं आपकी ख्वाहिश पर तो नहीं करूंगी। आपने नवाज शरीफ की तस्वीर वाले थैले क्यों दिए? पहले ये बताएं। आधे लोगों को तो थैले मिले भी नहीं, 12 करोड़ आवाम को थैले मिले पंजाब की। क्यों ना दे? नवाज शरीफ की हुकूमत है, उसकी नाम की वो PMLN की हुकूमत है, क्यों ना दे? क्यों ना दे भाई? हर के नाम पे दिया जाता है जो तनख्वाह। सर, आपने तस्वीरें खींच करके राशन दिए, तस्वीरें खींच करके आपने वो थैले वापस ले लिए। आप कराची बैठे हैं, आपको नहीं पता? अरबों रुपए की कमर्शियल्स टेलीविजन पे चल रही है, आपको नहीं पता सर? आप ना जाएं डेंजर जोन में जी। तो मार्केट में बेचा जाए तो उसको पकड़ करने के लिए, ताकि कोई मार्केट में दुकान में ना सजे, ये गरीब तक ही पहुंचे, ये एक शनाख्त है। चोरी से बचाने के लिए आवाम के हुकूक पे कोई डाका ना डाल सके, इसलिए नवाज शरीफ पे निगाहबान मोनोग्राम हमने लगा दिया है। ठीक है, नवाज शरीफ साहब की जो तस्वीर, हमारी नीयत को तो देखें ना। ठीक सर, हमारी नीयत ये है कि पाकिस्तान के आम गरीब लोगों तक नवाज शरीफ की तस्वीर नाकाबिले फरोख्त है। चले जी, निहाल भाई को रोजा लग रहा है। निहाल भाई थोड़ा सा रेस्ट करें। मैं आपकी इजाजत से नाराज नहीं होना, आप मेरे बड़े मोहतरम भाई हैं, मेरा बड़ा आपसे एहतराम और प्यार का ताल्लुक है। मैं जरा बदर साहब के पास जाऊंगी। बदर साहब, निहाल भाई को तो लग रहा है रोजा। अब आप मुझे इसका जवाब दे दें कि भाई अगर 9 मई वालों पर दहशतगर्दी का एक्ट लगना ही नहीं है, तो इसका मतलब है ये एक नॉर्मल केस है। जो एक्सरसाइज पूरे 1 साल होती रही कि ओए होए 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 ये हो गया, ओए होए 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 ये हो गया, वो अब एक्सरसाइज नहीं है, वो अब एक नॉर्मल लॉ एंड ऑर्डर का मसला है सर। ये हमें सुप्रीम कोर्ट बता रहा है, ये एक सच है, ये एक फैक्ट है। तो मुझे बताइए कि अब आपका क्या लाहे अमल होगा? अब आपका इसके ऊपर क्या टेक होगा? आप क्या एड्रेस करेंगे? मुझे आप बताएंगी, सुप्रीम कोर्ट बताएगा या बिनिश सलीम बताएगी? सर, ये कानून कौन बताएगा? अरे निहाल भाई, मैं सवाल तो करूंगी ना, मैं बदर साहब से सवाल कर रही हूँ, मुझे सवाल तो करने दें। आपने कर दिया हमारे मासूम सुप्रीम कोर्ट के ऊपर। हम एक लफ्ज बोलते हैं चले आते हैं, आप मीडिया वाले जितना कुछ बोले। सर, हम सवाल उठा रहे हैं ना सर। सुप्रीम कोर्ट ने आपको ना अहल किया था, मुझे थोड़ी ना अहल किया था। मैंने कभी वायलेशन नहीं की, मैं तो सवाल उठा रही हूँ। अब अगर आप जान की अमान पाओ, निहाल भाई थोड़ा सा हौसला करें, बदर साहब से जवाब ले लूं। आगे शौकत भाई भी बैठे हैं जी। बदर साहब जी, बिनिश सलीम लगातार सवाल करेगी। आपने मेरा सवाल सुना जुल्फिकार साहब, जवाब दीजिए। जी सर, पर्टिनेंट क्वेश्चन है, बिकॉज इसके अंदर ये चीज देखनी है कि प्रोसिक्यूशन ने केस की तैयारी क्या की है। अगर तो आम लोगों पे जो मौके पे मौजूद नहीं थे, उन लोगों के ऊपर भी 780 लगा के, दहशतगर्दी लगा के, और उनका केस सुप्रीम कोर्ट तक गया है और प्रोसिक्यूशन उसको डिफेंड नहीं कर सकी विदाउट हैविंग एनी एविडेंस, तो सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन बिल्कुल ठीक है। लेकिन जो लोग मौके पे मौजूद थे और उनको बरी जिम्मा कर दिया गया, या उन्होंने पार्टियां चेंज कर ली, उनको छोड़ दिया गया, या जो मौके पे मौजूद थे, जो रूपोश हैं, या जो जिनको 780 लगी हुई है, उनको बेलें देनी है, तो फिर मैं ये समझता हूँ कि ये जो है प्रोसिक्यूशन की नाकामी है। तो उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने तो जो एविडेंस होगा, जो डॉक्यूमेंटेशन होगी, उसी के ऊपर क्वेश्चन करना है। सुप्रीम कोर्ट का यहाँ तक कहना कि पॉलिटिकल पार्टीज और पॉलिटिकल रैलीज के अंदर पॉलिटिकल वर्कर्स के ऊपर अगर 780 लगाएंगे, तो ये तो गलत बात है, नहीं करनी चाहिए। लेकिन जिन लोगों ने हमला किया है
اور جو لوگ اس واقعے کے اندر ملوث تھے ان کو چھوڑ دیا جائے گا تو میں سمجھتا ہوں یہ پھر سراسر زیادتی ہوگی. تو یہ تو ابھی انیشل ہیئرنگ ہے, ابھی دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے آنریبل ججز نے اپنا اس کے اوپر وہ دیا ہے, آبزرویشن دی ہے. ابھی جو جن لوگوں کے بارے میں ڈسکس کیا جا رہا ہے آیا کہ وہ شامل تھے یا نہیں تھے یا ان کے اوپر غلط 780 لگی ہوئی ہے, تو یہ کورٹ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے, یہ آپ اور میں ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے. تو لہٰذا یہ پروسیکیوشن کی ذمہ داری ہے, اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کیس کو کیسے دیکھتے ہیں. بالکل, لیکن ذوالفقار بدر صاحب جب سپریم کورٹ اپنے ریمارکس دیتی ہے, جب سپریم کورٹ کوئی فیصلہ دیتی ہے, اب تو فیصلہ دے دیا ہے نا, ضمانت منظور ہو گئی تو اس پہ میڈیا بات کر سکتا ہے, ہم بات کر سکتے ہیں, ہم سوال اٹھا سکتے ہیں, یہ ایک پبلک چیز ہو گئی ہے تو سوال تو ہم کریں گے نا سر. شوکت یوسف زئی صاحب, میں آپ کو مبارکباد دینا چاہتی ہوں کیونکہ یہ آج نا آپ کے موقف کی جیت ہے, لیکن آپ کی مبارکباد اس لیے ذرا ڈبل ہو جاتی ہے کیونکہ آپ کو سپریم کورٹ سے تو کوئی خیر کی امید نہیں تھی, لیکن جس سپریم کورٹ کے اوپر آپ نے ہمیشہ ایک عدم اعتماد کیا ہے اس سے آپ کو ایک بڑی خیر کی خبر آ رہی ہے, وچ مینس کہ اب جو سپریم کورٹ جائے گا 9 مئی کے حوالے سے یہ ایک بینچ مارک آج سیٹ ہو گیا ہے. اگر 5 ملزمان کو ضمانت مل سکتی ہے تو اب جو 9 مئی کے حوالے سے سپریم کورٹ میں جائے گا اس کو بھی آگے ریلیف ہی ملے گا کیونکہ ایک لائن ڈرا ہو چکی ہے سر. تو یہ تو اچھی خبر ہے آپ کے لیے, آپ تو خوش ہوں گے سر, شکریہ ادا کریں گے سپریم کورٹ کا. دیکھیں 9 مئی کا واقعہ جہاں تک ہے نا, جس میں جو چیزیں ہوئی اس کی تو دیکھیں پی ٹی آئی نے کئی دفعہ مذمت کی ہے اور ہم یہ ڈیمانڈ کرتے آ رہے ہیں اتنے مہینوں سے کہ اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, اور جو اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف بالکل ان کو سزا دی جائے, یہ تو ہمارا ڈیمانڈ رہا ہے شروع سے. بدقسمتی یہ کہ دیکھیں نگران حکومت آئی, شہباز شریف صاحب 1.5 سال پہلے رہے, پھر اس کے بعد ابھی دوبارہ آ گئے, کبھی بھی انہوں نے تحقیقات نہیں کی. بہت سارے بے گناہ لوگ جو ہے وہ اس وقت جیلوں میں, ابھی بھی بہت سارے جیلوں میں. تو یہ تو ہماری ڈیمانڈ ہے کہ جی یہ تحقیقات ہونی چاہیے تھی. اب آہستہ آہستہ چیزیں دیکھیں, جہاں تک بیانیہ کا تعلق ہے نا جو انہوں نے بنایا تھا پی ڈی ایم نے, وہ بیانیہ تو الیکشن میں مسترد ہو گیا ان کا. وہ تو آپ نے دیکھا کہ ان کے بیانیہ کو لوگوں نے مسترد کر دیا. یہ اگر ہمارا مینڈیٹ چوری نہ کرتے تو آج وفاقی حکومت پی ٹی آئی کی ہوتی, ہمیں کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہوتی. لیکن جب مینڈیٹ چوری کر کے جب حکومت میں آئے ہیں تو ابھی خود پھنسے ہیں. ان کی تو سب کچھ یہ وہ جو دھنسنا ہوتا ہے نا اس طرح, تو یہ سیاسی دلدل کے اندر جو پھنسی ہے نا نون لیگ, اب یہ دیکھا کہ اس کا فیوچر کیا ہوگا. اب تو نواز شریف صاحب تو میرے خیال سے مجھے جہاں تک میرے علم میں آئی ہے وہ تو واپس جانے والے ہیں. وہ تو بالکل اس چیز سے دل برداشتہ ہو گئے ہیں کہ یہ ہوا کیا ہے میرے ساتھ. تو انہوں نے کیسز ختم کرنے تھے, چلو یہ کام انہوں نے کر دیا مل کے, اور کیسز اپنے ختم کرا دیے, اپنے بیٹوں کے کیسز بھی ختم کرا دیے. تو اب تو انہوں نے پاکستان میں نہیں رہنا, اب نہ وہ ہے, یہ تو واپس جائیں گے کیونکہ یہاں ان کا دم گھٹ رہا ہے. یہاں پہ ان کو کوئی اہمیت ہی نہیں مل رہی ہے. ان کو شہباز شریف جو ہے وہ کس سے جوڑ توڑ کر کے خود وزیر اعظم بن گئے ہیں, تو وہ مشکل انہوں نے اپنی بیٹی کو وزیر اعلیٰ بنایا, لیکن آگے مشکلات بہت زیادہ ہیں. یہ جو آئی ایم ایف کے اس پہ جو ہم بڑے کامیابی کے دعوے کر رہے ہیں, تو جو انہوں نے آخری کی قسط ان کو ملے گی, لیکن اس سے پہلے جو مہنگائی کا سیلاب آئے گا, جو طوفان آئے گا, وہ بہت مشکل ہے. اس سے بچنا, دیکھیں سیاسی لوگوں کا کیا ہوتا ہے, کردار ہوتا ہے, عوامی کی سپورٹ ہوتی ہے. تو یہ تو عوامی سپورٹ اب سے اب چلی جائے گی. اب بجلی جس طرح جو ابھی گرمیاں آ رہی ہیں, تو آج آپ یقین کریں کہ میں نے صرف یعنی کہ گیس اور اس کے جو بل جمع کرایا نا, تو میں اللہ جانتا ہے کہ میرے پہ کیا گزری ہے. تو ایک جو عام آدمی ہوگا وہ کیا کرے گا, آپ بتائیں. جو اس کا اس ملک کے اندر کاروبار بھی ختم ہو گیا, کارخانے بھی بند ہونے جائیں گے, بہت سارے کارخانے اب بند ہو جائیں گے. جس طرح بجلی مہنگی ہوتی جائے گی اور کم ہوتی جائے گی, تو آپ کمپیٹ ہی نہیں کر سکیں گے مارکیٹ میں. تو کیا کدھر ایکسپورٹ ہم کدھر لے جائیں گے؟ تو سر یہ کوئی عام وہ نہیں ہے. لیکن شوکت بھائی یہ جو آپ ساری باتیں کر رہے ہیں نا, یہ مسئلے تب بھی ہوتے جب آپ حکومت بناتے ہیں, اور پھر مجھے آپ کو یاد کرانا پڑے گا کہ آپ کا دور حکومت کیسا تھا. ظاہر سی بات ہے سر, یہ تو مسئلے ہر ایک کے لیے ہوتے نا, لیکن جو ایڈڈ مسئلے ہو رہے ہیں. جی سر. جی ورد آپ نے بنیش سلیم اور نہال ہاشمی کی گفتگو سنی. امید ہے آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی, کیونکہ اس میں نہال ہاشمی تھوڑا گرم ہو گئے تھے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.